बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको एक जिन्नात और एक लड़की का वाक़या सुनाएंगे। आप इस वीडियो को लाइक करके आखिर तक ज़रूर देखिएगा। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं। दोस्तों, एक आदमी सूखे पत्ते की तरह इधर उधर भटक रहा था। उसका नाम शरीफ अहमद था। वो अपने नाम की तरह ही शरीफ था। चलते चलते शरीफ अहमद की टांगें थक गई। वो कई दिनों का भूखा था। उसकी आंखों के सामने अंधेरा छा रहा था। कल से उसके हलक में पानी का एक कतरा भी नहीं गया था। अचानक उसकी आंखों के सामने अंधेरा सा छा गया। वो लड़खड़ाता हुआ जमीन पर गिर गया। जमीन पर गिरते हुए उसे हैरत हुई, क्योंकि कमीने आदमी को गिरने के लिए बहुत सी जगह मिलती है, मगर शरीफ और ईमानदार आदमी को गिरने के लिए भी पाक और साफ जगह चाहिए होती है। वो जहाँ गिरा था वो एक दरवाजा था। शरीफ अहमद दरवाजा पकड़कर खड़ा हो गया। उसने सिर उठाकर दरवाजे की तरफ देखा तो वो एक मस्जिद का दरवाजा था, मगर उस दरवाजे पर बड़ा सा ताला लगा हुआ था। शरीफ अहमद की हालत बहुत बुरी थी। भूख की वजह से बुरा हाल था। ऐसे वक्त में आदमी सिर्फ और सिर्फ रोटी का सोचता है, मगर वो तो सच्चा और शरीफ आदमी था, पक्का मुसलमान था। उसने मस्जिद के दरवाजे को हैरत से देखा और सोचने लगा, ये दरवाजा क्यों बंद है? जोहर की नमाज का वक्त हुआ जाता है, नमाजी कहाँ है? इतने में किसी ने शरीफ अहमद के कंधे पर हाथ रखा और पूछा, कौन हो भाई? तो शरीफ अहमद ने जवाब दिया, मैं तो अल्लाह का एक आजीज बंदा हूँ। उस आदमी ने कहा, हुलिये से तो मौलवी मालूम पड़ते हो। शरीफ अहमद ने जवाब दिया, नमाज पढ़ाना तो एक शहादत की बात है। उसने पूछा, क्या नाम है तुम्हारा? तो शरीफ बोला, मेरा नाम शरीफ अहमद है। तो उस आदमी ने कहा, मेरा नाम खुदा बख्श है, मस्जिद के साथ वाली मकान में रहता हूँ और इस गांव की पंचायत का सरपंच भी हूँ। तो शरीफ ने पूछा, भाई खुदा बख्श, ये मस्जिद क्यों बंद है? यहाँ नमाज क्यों नहीं हो रही है? जोहर का वक्त हुआ जा रहा है। उसने कहा, क्या पूछते हो मौलवी साहब, एक हफ्ते से मस्जिद बंद है। यहाँ जो मौलवी पहले नमाज पढ़ाया करता था, उसे उसकी हरकत की वजह से निकाल दिया गया है। उस आदमी ने कहा, क्या आप हमारी मस्जिद में नमाज पढ़ा दिया करेंगे? तो शरीफ अहमद बोला, हाँ जरूर, क्यों नहीं। आप मुझे बस एक गिलास पानी पिला दीजिए। जोहर का वक्त हुआ जा रहा है, मैं आजान देकर नमाज का ऐलान कर दूंगा। तो वो आदमी जिसका नाम खुदा बख्श था, उसने कहा, आपके चेहरे से लग रहा है आप कई दिनों से भूखे हैं। पहले आप रोटी खा लीजिए, फिर आजान दीजिएगा। शरीफ अहमद बोला, नमाज पढ़ने पढ़ाने के लिए रोटी की नहीं, ईमान की जरूरत होती है। मैं नमाज पढ़ने के बाद ही रोटी खाऊंगा। खुदा बख्श ने अपनी जेब से चाबी निकाली और मस्जिद का दरवाजा खोल दिया। दरवाजा खोलते ही शरीफ अहमद मस्जिद के अंदर दाखिल हो गया। इतनी देर में खुदा बख्श एक गिलास ठंडा पानी लेकर आ गया। शरीफ अहमद ने फर्श पर बैठकर पानी पिया। इसके बाद वुजू किया और आजान की आवाज जैसे ही गांव में गूंजी तो गांव के कई मर्द नमाज पढ़ने के लिए मस्जिद की जानिब चल दिए। शरीफ अहमद की आवाज में एक ऐसा जोश था, उसकी आजान गांव के हर शख्स के दिल में उतरती जा रही थी। आजान पूरी होने तक कई नमाजी मस्जिद के सहन में जमा हो चुके थे। सब लोगों ने नए मौलवी की आमद पर खुशी का इजहार किया। गांव के लोगों ने ये बात खास तौर पर महसूस की कि नया मौलवी जवान है, मगर बहुत कमजोर है। जवान होने के बावजूद नए मौलवी की आंखों में शर्म है। नमाज पढ़ने के बाद खुदा बख्श अपने घर से खाना लेकर आया। शरीफ अहमद के सामने खाना रख दिया। शरीफ अहमद ने सबसे खाने के लिए पूछा, लेकिन सब ने कहा कि हम घर से खाना खाकर आए हैं। ये सुनकर शरीफ अहमद ने बिस्मिल्लाह पढ़कर खाना शुरू कर दिया। कई दिन बाद उसे खाना मिला, लिहाजा हर निवाला उसके हलक में फंस रहा था। खुदा बख्श बोला, मौलवी साहब, मस्जिद के साथ एक कमरा बना हुआ है, आप वहाँ रह सकते हैं। तो शरीफ बोला, मैं मस्जिद में नमाज पढ़ाने के अलावा बच्चों को कुरान पाक भी पढ़ाऊंगा और उनको दुनियावी तालीम भी दूंगा। खुदा बख्श ने जवाब दिया, माशा अल्लाह, अल्लाह आपको जजा दे। खुदा बख्श के जाने के बाद शरीफ अहमद कमरे में गया और जैसे ही खिड़की खोली तो फौरन उसे बंद कर दिया, क्योंकि खिड़की से खुदा बख्श के घर का
صحن صاف نظر آ رہا تھا اور وہاں ایک جوان لڑکی صحن میں جھاڑو دے رہی تھی۔ جیسے ہی شریف احمد نے کھڑکی کھولی تو اس کی نظریں بھی لڑکی سے ٹکرا گئی، لہٰذا گھبرا کر شریف نے کھڑکی بند کر دیا۔ کھڑکی بند کر کے بستر پر آ گیا۔ نیند سے اس کی آنکھیں بند ہو رہی تھی۔ جیسے ہی اس نے آنکھیں بند کی تو اچانک سے وہ اٹھ گیا۔ توبہ توبہ کر کے شریف احمد نے اپنے گال پیٹنا شروع کر دیے۔ کچھ مہینوں میں ہی شریف احمد کی سارے گاؤں میں عزت ہونے لگی۔ لوگ کہتے ہیں کہ مولوی تو جوان ہے مگر نیت کا کھوٹا نہیں ہے، پرائی بہو بیٹیوں کو ذرا آنکھ اٹھا کر بھی نہیں دیکھتا۔ پہلے دن کے بعد شریف احمد نے اپنے کمرے کی کھڑکی دوبارہ نہیں کھولی۔ وہ ساری رات گرمی میں گزار دیتا تھا مگر کھڑکی کو نہیں کھولتا تھا۔ ہر نماز کے بعد شریف احمد اللہ سے گڑ گڑا کر دعا مانگتا کہ اے اللہ، میری نیت میں کوئی کھوٹ نہیں ہے، میں نے زندگی کی تمام آشائشیں تیری خوشنودی کے لیے ترک کر دی ہے، مگر یہ منہ زور جوانی پیچھا نہیں چھوڑتی۔ نفس مجھے بار بار بہکاتا ہے، جب تک میں کسی شریف جادی سے نکاح نہ کر لوں تو میری حفاظت فرما، مجھے ہر قسم کے گناہ سے بچا۔ روتے روتے شریف احمد کی داڑھی آنسوؤں سے تر ہو جاتی ہے۔ ایک دن عصر کا نماز کے بعد خدا بخش گھبرایا ہوا مسجد میں آیا۔ شریف احمد مسجد میں بیٹھا قرآن پاک کی تلاوت کر رہا تھا۔ خدا بخش کہنے لگا، مولوی بیٹا، ذرا میرے بیٹے ہاشو کو آ کر دیکھ لو، وہ عجیب حرکتیں کرنے لگا ہے۔ کبھی وہ اپنا سر دیواروں سے ٹکرانے لگتا ہے، اس کے منہ سے عجیب و غریب آوازیں نکلنے لگتی ہے۔ جلدی چلو بیٹا، میرے بیٹے کو دیکھ لو، اس کی ماں بہت پریشان ہے۔ شریف احمد خدا بخش کے ساتھ اس کے گھر کی طرف چل پڑا۔ جب وہ کمرے میں داخل ہوا تو اس نے دیکھا کہ ایک 14 سے 15 سال کا لڑکا چارپائی پر لیٹا ہے۔ اس لڑکے کے ہاتھ چارپائی سے بندھے ہوئے ہیں، اس کے سرہانے اس کی ماں بیٹھی ہوئی ہے اور پائتی میں وہی لڑکی کھڑی ہے جسے شریف احمد نے پہلے دن کھڑکی سے دیکھا تھا۔ شریف کی نظر جیسے ہی لڑکی پر پڑی تو اس نے فوراً آنکھیں نیچے کر لی اور دل ہی دل میں استغفار پڑھنے لگا اور کہا، مجھے ایک گلاس پانی لا کر دے دو۔ شریف احمد کو ایک گلاس پانی لا کر دے دیا گیا تو شریف احمد نے کہا، اب آپ لوگ دیوار کے ساتھ کھڑے ہو جائیں اور کوئی میرے کام میں دخل نہیں دے گا۔ اس کے بعد شریف احمد نے ہاشو کے ہاتھ پاؤں کھول دیے اور پھر قرآنی آیات کی تلاوت شروع کر دی۔ شریف احمد نے بلند آواز میں قرآن مجید کی تلاوت شروع کر دی۔ شریف احمد علاج کر ہی رہا تھا، اتنے میں ہاشو کے منہ سے ایک انجانی اور کڑک آواز نکلی، کون ہے تو؟ کیوں مجھے تنگ کر رہا ہے؟ شریف احمد نے کہا، تو کون ہے؟ اس بچے کو کیوں تنگ کر رہا ہے؟ یہ سن کر جن زور سے دہاڑا اور بولا، اس بچے اور اس کے دوستوں نے مل کر مجھے بہت تنگ کیا ہے، مجھے زخمی کیا ہے۔ تو شریف بولا، اس بچے نے تمہیں کیسے تنگ کیا، کیسے زخمی کیا؟ تو وہ بولا، کل جب میں اس گاؤں سے گزر رہا تھا تو اس وقت میں ایک جانور کے روپ میں تھا، تو اس نے اور اس کے شرارتی دوستوں نے مجھ پر پتھر برسائے تھے۔ تو شریف احمد بولا، یقیناً اس نے بہت غلط حرکت کی، کسی بے زبان کو اس طرح سے تنگ نہیں کرنا چاہیے۔ میں ہاشو کی طرف سے تم سے معافی مانگتا ہوں اور یقین دلاتا ہوں کہ آئندہ یہ کبھی کسی بے زبان کو تنگ نہیں کرے گا۔ ہاشو کو سزا مل چکی ہے، مہربانی کر کے اب تم ہاشو کو چھوڑ دو، تمہیں قسم ہے۔ اس نے کہا، مجھے قسم مت دو، میں اسے اور بھی سزا دوں گا۔ شریف احمد بلند آواز کے ساتھ قرآن پاک کی تلاوت کرنے لگا اور بچا ہوا پانی اس کے اوپر ڈالا تو ہاشو کے منہ سے ایک زوردار چیخ نکلی اور وہ تڑپنے لگا اور کہنے لگا، ہائے ہائے ظالم، مجھے مار ڈالا، جلا ڈالا، اچھا نہیں کیا تو نے مولوی، ابھی تو میں جا رہا ہوں مگر میں پھر واپس آؤں گا، ضرور آؤں گا۔ اس کے بعد شریف ہاشو کی طرف بڑھا اور کہنے لگا، کیسے ہو تم؟ ہاشو نے کہا، میں ٹھیک ہوں مولوی بیٹا، تمہارا بہت بڑا احسان ہے ہم پر۔ تو شریف احمد نے کہا، میں نے کوئی احسان والا کام نہیں کیا ہے، یہ تو اللہ کے پاک کلام کا اثر ہے، اللہ کے پاک کلام میں بہت برکت ہے۔ یہ کہہ کر شریف نے اپنا بیگ اٹھایا اور ایک قلم اور دعوات نکالی۔ دعوات کھولتے ہی پورے کمرے میں زعفران کی خوشبو پھیل گئی۔ شریف احمد نے قلم اور زعفران کو ڈبویا اور تعویذ لکھنے لگا۔ تعویذ لکھنے کے بعد شریف احمد نے تعویذ خدا بخش کے دائیں ہاتھ میں دیا اور کہا، اس تعویذ کو چمڑے میں لپیٹ کر ہاشو کے سیدھے بازو میں باندھ دینا اور روزانہ عصر کی نماز کے بعد ہاشو کے سرہانے سورہ فلق اور سورہ ناس کی تلاوت کرتے رہنا، جن کبھی دوبارہ اس گھر کا رخ نہیں کرے گا۔ اس واقعے کے تیسرے دن
असर की नमाज के बाद शरीफ अहमद मस्जिद में बैठा हुआ था तो हाशु भागता हुआ आया और सलाम करके कहने लगा कि आपको मेरे अब्बा ने बुलाया है। तो शरीफ अहमद ने अपना बैग उठाया और तेज तेज कदमों के साथ पीछे चलने लगा। घर आकर खुदा बख्श की बीवी से पूछा कि क्या हुआ है। तो उसने कहा, मौलवी बेटा, ना जाने क्यों इन जिनों ने मेरा ही घर देख लिया है। पहले हाशु पर जिन आ गया और अब शरीफा। तो मौलवी शरीफ अहमद बोला कि आपको कैसे पता कि आपकी बेटी शरीफा पर जिन आ गया है। तो उसकी माँ ने अपनी बेटी के बारे में बता दिया कि वो अजीब अजीब हरकतें कर रही है। इसके बाद शरीफ अहमद सबके साथ उस लड़की के कमरे में गया और वज़ाइफ करने लगा। इलाज के बाद शरीफ अहमद ने अपना बैग खोलकर कलम और दवात निकाला और तावीज़ लिखने लगा। तावीज़ लिखने के बाद खुदा बख्श को दे दिया और कहा, ये ताबीज चमड़े में सिलकर शरीफा के सीधे बाजू में बांध देना। ये कहते हुए शरीफ अहमद ने अपना बैग उठाया और घर से सलाम करता हुआ वापस आ गया। अगले दिन शरीफ अहमद मस्जिद में बैठा था कि हाशु उसे दोबारा बुलाने आया। उसकी बहन की तबीयत फिर से खराब हो गई थी। शरीफ अहमद दोबारा घर में गया तो घर में जाते ही उसने कुछ नए लोगों को देखा। वहाँ एक बड़ी उम्र की औरत चारपाई पर बैठी थी, जबकि चारपाई के सिरहाने एक लड़का भी खड़ा था। लड़के का कद तकरीबन 5 फुट था। शरीफा की माँ ने कहा, आओ आओ मौलवी बेटा, घबराओ नहीं, असल में ये शरीफा की सास है और ये इसका मंगेतर है। शरीफ अहमद ने कहा, अल्लाह ताला के पाक कलाम की बरकत से वो जिन जादी यकीनन शरीफा का पीछा छोड़ देगी। कल मैंने जो ताबीज दिया था वो शरीफा के बाजू पर बांधा या नहीं? तो उसकी माँ ने कहा, मौलवी बेटा, मैंने रात को ही उसके दाएं बाजू पर ताबीज बांधा था, मगर सुबह देखा तो वो ताबीज उसके बाजू पर नहीं था। शरीफा से पूछा तो उसे भी नहीं मालूम कि रात के वक्त ताबीज कहाँ चला गया। इसके बाद शरीफ अहमद सबके साथ कमरे के अंदर चला गया और इलाज शुरू कर दिया और कुरान पाक की तिलावत और वजीफा पढ़ता रहा। उससे कहने लगा, तू जिनजादी है, औरत है, इसीलिए मैं शराफत से कह रहा हूँ कि तू इसे छोड़ दे, इसकी शादी होने वाली है। अगर तूने इसे ना छोड़ा तो ये सुनकर वो बोली, शादी? और इसकी? जो शख्स इस लड़की से शादी करेगा वो शादी की पहली रात ही दर्दनाक मौत से मर जाएगा। ये मेरा वादा है और पत्थर पर लकीर है। दोस्तों, हम आपको बता दें कि यहाँ पर ये लड़की खुद ड्रामा कर रही थी। आप वीडियो को देखते रहें, आपको पता चल जाएगा। उसकी बात सुनकर उसकी होने वाली सास और उसका होने वाला शौहर का रंग उड़ गया। इतने में शरीफा अचानक अपनी जगह से चलती हुई दीवार की तरफ बढ़ी और डंडा लेकर अपने होने वाले शौहर और उसकी माँ को मारने लगी और कहने लगी, तुम मुझसे शादी करेगा? इतने में शरीफा के माँ बाप उसके हाथ से डंडा छीनकर उसको काबू में करने लगे और कमरे के अंदर बंद कर दिया। इसके बाद शरीफा की होने वाली सास कहने लगी, माफ करना भाई, मैं आज मंगनी तोड़ती हूँ, मुझे नहीं करवानी अपने बेटे की शादी तुम्हारी बेटी से। ये कहकर वो दोनों माँ बेटे अपने घर चले गए। शरीफा के माँ बाप परेशान हो गए। शरीफ अहमद ने थोड़ी देर इंतजार किया, फिर अपना बैग संभाल कर सलाम करता हुआ घर से बाहर निकल आया। शरीफ अहमद रात भर परेशान रहा। उसकी समझ में नहीं आ रहा था कि ये जिनजादी कितनी ताकतवर है जो इसके इतने वज़ाइफ के बाद भी शरीफा पर कब्जा जमाए बैठी है। शरीफ अहमद के जलाली वजीफे का भी उस जिनजादी पर कोई असर नहीं हुआ था। दोस्तों, हम आपको यहाँ पर बता दें कि शरीफा पर किसी जिनजादी का कोई असर नहीं था, वो तो बस ड्रामा कर रही थी। अगली सुबह शरीफ अहमद बच्चों को कुरान पाक पढ़ा रहा था कि अचानक हाशु भागता हुआ आया और कहा, मौलवी साहब जल्दी चलो, उसकी बहन की तबीयत फिर से खराब हो गई है। शरीफ अहमद घर गया तो शरीफा की माँ ने कहा, मौलवी बेटा, मेरी बेटी कब ठीक होगी? ये जिनजादी कब इसका पीछा छोड़ेगी? शरीफ अहमद ने कहा, आप फिक्र ना करें, ये जिनजादी भी जल्द ही शरीफा का पीछा छोड़ देगी। अल्लाह तेरी जुबान मुबारक करे। मेरी बेटी तो पूरे गांव में बदनाम हो गई है, ऊपर से इसकी फूफी ने भी रिश्ता तोड़ दिया है। अब तू बता कौन करेगा मेरी बेटी से शादी? तो शरीफ अहमद बोला, अम्मा आप फिक्र ना करें, अल्लाह बेहतर करेगा। ये रिश्ता खत्म हो गया तो अल्लाह इससे बेहतर रिश्ता भेजेगा। आप जाकर शरीफा के कमरे का दरवाजा खोलें। आज मैं ऐसा जलाली वजीफा करूंगा कि वो जिनजादी चीखती हुई भाग जाएगी। मेरे साथ कमरे में और कोई नहीं होगा। शायद शरीफ अहमद ये समझ गया था कि ये लड़की ड्रामा कर रही है। अब क्योंकि शरीफ अहमद भी बड़ा नेक इंसान था
اور وہ لڑکی کی بھی حالت دن ب دن خراب ہوتی جا رہی تھی۔ اسی لیے شریف احمد آہستہ سے چلتا ہوا شریفہ کی چارپائی کے پاس گیا۔ شریفہ چارپائی پر بیٹھی ہل ہل کر حق اللہ کا ورد کر رہی تھی۔ شریف احمد چارپائی کے پاس پہنچ کر رک گیا۔ تھوڑی دیر تک شریفہ کو دیکھتا رہا اور پھر آہستہ آواز سے بولا، شریفہ یہ ناٹک اب تم بند کر دو، تمہارے اوپر کوئی جن زادی نہیں ہے۔ شریف احمد کی بات سن کر شریفہ خاموش ہو گئی۔ اس نے اپنا سر اوپر کیا اور شریف احمد کو گھورنے لگی۔ تو تمہیں پتہ چل گیا کہ میں ڈرامہ کر رہی ہوں؟ شریف احمد نے کہا، ہاں مجھے پتہ چل گیا ہے۔ اور تو نے اپنی آنکھیں کیسے لال کی ہے؟ تو شریفہ نے کہا، میں نے گلیسرین ڈال کر اپنی آنکھیں لال کی ہے۔ شریف احمد نے کہا، تیرے اس ناٹک کی وجہ سے تیرے ماں باپ کتنے پریشان ہیں۔ شریفہ بولی، مجھے افسوس ہے اس بات کا، لیکن میں مجبور ہوں، میں نے رشتہ توڑنے کے لیے یہ ناٹک کیا۔ شریف احمد کہنے لگا، تجھے یہ رشتہ کیوں منظور نہیں تھا؟ تو وہ لڑکی کہنے لگی، میرا اس کے ساتھ کوئی جوڑ نہیں تھا۔ تو شریف نے کہا، اگر تجھے یہ رشتہ منظور نہیں تھا تو سیدھے سیدھے انکار کر دیتی، اتنا ناٹک کرنے کی کیا ضرورت تھی؟ شریفہ بولی، میرا رشتہ اس وقت طے ہوا تھا جب میں جھولے میں تھی، اور شادی کے وقت بھی مجھ سے نہیں پوچھا جانا تھا۔ میں 10 جماعت پاس ہوں اور اس نے تو اسکول کی شکل تک نہیں دیکھی ہے۔ تو شریف احمد کہنے لگا، لیکن اب تیرا کیا ہوگا؟ تجھ سے کون شادی کرے گا؟ آس پاس ہر جگہ پر تو مشہور ہے کہ تو آصف زدہ ہے۔ یہ سن کر شریفہ سوچ میں گم ہو گئی۔ اس نے رشتہ توڑنے کے لیے یہ ڈرامہ تو کر لیا تھا، لیکن اب اسے کچھ بھی سمجھ نہیں آ رہا تھا۔ اتنے میں وہ کہنے لگی کہ مجھ سے شادی وہ کرے گا جسے معلوم ہے کہ میرے اوپر کسی جن زادی کا قبضہ نہیں ہے۔ شریف احمد واقعی میں شریف آدمی تھا۔ اس نے کہا، کیا مطلب؟ تو وہ لڑکی کہنے لگی، یا تو بہت بھولا ہے یا پھر بن رہا ہے۔ تو شریف احمد یہ سن کر کہنے لگا، اس بات کا کیا مطلب ہے؟ سیانوں نے سچ ہی کہا ہے کہ عورت کے مکر و فریب سے اللہ ہی بچائے۔ شریف احمد نے کانوں کو ہاتھ لگاتے ہوئے کہا اور اپنا بیگ سنبھال کر کمرے سے باہر نکل آیا۔ شریفہ کی ماں نے کہا، بیٹا کیا جن زادی نے شریفہ کا پیچھا چھوڑ دیا؟ تو شریف احمد بولا، بہت جلد وہ جن زادی شریفہ کا پیچھا چھوڑ دے گی۔ شریفہ کی ماں پریشان ہو رہی تھی کہ اس سے شادی کون کرے گا؟ پھوپھی نے تو اس کا رشتہ توڑ دیا ہے۔ آس پاس کے گاؤں میں بھی مشہور ہے کہ یہ لڑکی آصف زدہ ہے اور دولہے کو مار دے گی۔ اتنے میں شریفہ کی ماں بولی، بیٹا تجھے تو سب کچھ معلوم ہے نا، تو مولوی بھی ہے، تو ان چیزوں سے نہیں ڈرتا، کیا تو کرے گا میری بیٹی سے شادی؟ ویسے بھی تو شادی شدہ نہیں ہے۔ یہ سن کر شریف احمد نے کہا، میں آپ کی برادری کا نہیں ہوں، کہیں آپ کی برادری کے لوگ برا نہ مانے۔ ماں نے کہا، اس مشکل وقت میں میری برادری میرا کون سا کام میں آ گئی جو میں برادری کا برا ماننے کا سوچوں؟ اور پھر تو مسلمان بندہ ہے، اس ناطے تو میری برادری کا ہے۔ تو شریف احمد نے کہا، پلے گاؤں میں میری خالہ رہتی ہے، میں سویرے جا کر انہیں لے آؤں گا، آپ ان سے میری شادی کا بات کر لینا۔ شریف احمد نے اپنی رضامندی ظاہر کرتے ہوئے جواب دیا تھا۔ تو دوستوں دیکھا آپ نے، بعض مرتبہ جنات کا اثر اصلیت میں بھی ہوتا ہے، اور بعض مرتبہ لوگ کسی نہ کسی کام کی وجہ سے ڈرامہ کرتے ہیں، جیسا کہ اس لڑکی نے اپنی شادی توڑوانے کے لیے کیا تھا۔ تو دوستو یہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی کمنٹ باکس میں ضرور بتائیں۔ تو دوستو ہم ملتے ہیں پھر کسی نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے السلام علیکم، اللہ حافظ۔